اس لمحے کی تصور کیجئے جب انسان پہلی بار اپنی قبر میں آنکھ کھولتا ہے. نہ کوئی اپنا، نہ کوئی آواز، صرف ایک سایہ اور ایک فیصلہ، یا تو جہنم یا نجات. لیکن سوال یہ ہے، کیا نجات صرف مسلمانوں کے لیے ہے؟ اور اسلام کے باہر کے لوگوں کا اصلی انجام کیا ہے؟ قرآن نے اس بارے میں کیا حقیقت بیان کی ہے؟ آج ہم اسی حیرت انگیز سچ کا پردہ اٹھا رہے ہیں. اسلام نے جہنم، نجات اور جنت کی حقیقت کو بڑی واضح تصویروں میں بیان کیا ہے. مگر اکثر لوگ دو سوال پوچھتے ہیں. پہلا، کیا غیر مسلم ہمیشہ جہنم میں رہیں گے؟ دوسرا، جنت کا اصلی معاملہ کیا ہے اور کون اس میں داخل ہوگا؟ یہ ڈاکیومنٹری قرآن، صحیح حدیث اور مستند تاریخی مواہل پر آدھارت ہے تاکہ حق اور حقیقت دونوں صاف سمجھ میں آ سکیں. سورج سر پر، لاکھوں لوگ بے اختیار کھڑے، ہر طرف خاموشی، مگر دلوں کی دھڑکنیں تیز. ایک آواز کی طرف اٹھتی ہے، الیوم نفس بنفس. آج کوئی کسی کا سہارا نہیں. قرآن بیان کرتا ہے کہ اس دن ہر امت اپنے نبی کے ساتھ پیش کی جائے گی. مسلمانوں سے ان کے اعمال پوچھے جائیں گے. یہود و نصارہ سے ان کے رسولوں کی تعلیمات، اور ان لوگوں سے جنہیں کوئی رسول نہیں ملا، ان کے فطرت اور دل کی گواہی لی جائے گی. یہاں سے ایک اہم حقیقت سامنے آتی ہے. نجات صرف نام یا نسل سے نہیں بلکہ حق کو پہچاننے اور اس پر چلنے سے ملتی ہے. قرآن اسلام کے باہر کے لوگوں کے بارے میں. قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن سورہ نساء، سورہ بقرہ اور سورہ طیبہ میں ایک بڑا اصول بتاتا ہے. جو حق پہنچنے کے بعد اس کا انکار کرے وہ جہنم کا حقدار ہے. اگر جس تک حق پہنچا ہی نہیں اسے اللہ بے انصافی نہیں کرے گا. یہ وہ نقطہ ہے جو اکثر لوگوں سے چھوٹ جاتا ہے. رسول اللہ نے بھی فرمایا، 4 قسم کے لوگ قیامت کے دن امتحان میں ڈالے جائیں گے. صحیح مسلم کے شواہد کے مطابق ان میں شامل ہیں وہ لوگ جنہیں اسلام کا پیغام نہیں پہنچا، وہ لوگ جو فطرت کے زمانوں میں تھے، وہ لوگ جو سن نہ پائے یا سمجھ نہ پائے، اور وہ جن تک توحید کی اصل بلاہٹ صاف طور پر نہ پہنچی. یہ وہ مسئلہ ہے جہاں رحمت اور انصاف دونوں اپنی حدوں کو پورا کرتے ہیں. اللہ
किसी को बे इल्म होने की वजह से अजाब नहीं देता। जहन्नम की हकीकत, कुरान की आंखें खोल देने वाली तस्वीर। दहकती चिंगारियां, कुरान कहता है उसकी आग इंसान के दिलों तक पहुंचती है, उसमें इंसान के दिलों तक पहुंचती है। एक और आयत, वो आग जिसे इंसानों और जिन्हों ने ईंधन बनाया। आखिर ध्यान रहे, जहन्नम सिर्फ गुनहगारों का ठिकाना नहीं, बल्कि हक को जानकर ठुकराने वालों का अंजाम है। कुरान साफ फरमाता है, अल्लाह किसी कौम को तब तक अजाब नहीं देता जब तक उनके पास रसूल न भेज दे। यानी जो लोग जानबूझकर हक के खिलाफ खड़े हुए, उनका अंजाम इंतहाई सख्त है। जन्नत की हकीकत, रहमत का दरवाज़ा, नूर, सरसब्ज बागात, ठंडी हवाएं और बहती हुई नहरें। जन्नत को कुरान दारुल करार कहता है, हमेशा की जिंदगी। आस की नेमतें इंसानी तसव्वुर से कहीं ज्यादा हैं। न नफरत, न दर्द, न मौत, न जुदाई, सिर्फ सलामती और खुशहाली। रसूलुल्लाह ने फरमाया, जन्नत में वो चीजें हैं जिन्हें ना किसी आंख ने देखा, ना किसी कान ने सुना। अगर एक जुमला इस सारी हकीकत की कुंजी है, जन्नत अल्लाह की रहमत है और किसी का हक नहीं। आज फैसले का दिन, जब हक और रहमत आमने सामने खड़े होंगे। युग तक कोलास उमर, क्या रस्मल ऐसा कारत होगा। हश्र का मैदान शांत हो जाता है, फरिश्ते कतारों में खड़े, अरबाबे हिसाब सामने लाए जाते हैं। यानी अल्लाह जिसे चाहेगा अपनी रहमत से नवाज देगा। अल्लाह फरमाता है, आज किसी पर जुल्म नहीं होगा। और इसी मैदान में 3 किस्म के लोग सामने आते हैं। जिन्होंने हक को पहचाना, मान लिया और उस पर चले, उनके लिए जन्नत के दरवाजे खुलते हैं। और वो जिन्होंने हक को पहचाना मगर ठुकरा दिया, उनके लिए अजाब मुकर्रर है। वो जिन्होंने हक को सुना ही नहीं या समझ ही न सके, उनके लिए इम्तिहान और फिर अल्लाह का इंसाफ। और एक आवाज गूंजती है, उदखलू बहा बिस्सलाम, सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओ। यह वही मुकाम है जहां इंसान की सदियों की मेहनत, उसका डर, उसकी उम्मीदें सब एक ही लम्हे में जमा। इस्लाम का पैगाम बहुत साफ है, अल्लाह निहायत रहम वाला है और अल्लाह हरगिज जालिम नहीं। हर इंसान का हिसाब उसके इल्म, उसके हालात और उसकी नीयत के मुताबिक होगा।
कुरान ने यह भी फरमाया, जो भलाई का रुख करे अल्लाह उसके लिए रास्ते आसान कर देता है। आज हमारी जिम्मेदारी ये है हक को जाने, उसे अपनाएं और दूसरों तक सही अंदाज में पहुंचाएं। क्योंकि कल फैसला सिर्फ एक चीज पर होगा, क्या तुमने हक को पहचाना और क्या तुमने उसे माना।